मौलाना शमसुद्दीन के तमाम बयानात और डेली दर्स कुरान को सुनने के लिए मौलाना शमसुद्दीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, आप देखिए उनकी पैदाइश का जो सिलसिला है कि हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा, उनकी शादी नहीं हुई, कंवारी है, और खालिक़ कायनात ने हज़रत मरियम अभी जवानी को पहुंची हैं तो खालिक़ कायनात ने जिब्रील अमीन को भेज दिया और फरमाया कि मरियम के गिरेबान में फूंक मार दो, तो उससे हज़रत मरियम जो है उनके रहम के अंदर ईसा अलैहिस्सलाम का हमल हो जाएगा। जिब्रील अमीन आए और वो गुस्ल हैज़ के लिए उस वक़्त मकान के हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के मकान के एक कोने के अंदर वो गुस्ल के लिए अपने कपड़े उतार रही थी कि जिब्रील अमीन जो है वहाँ पहुँच गए। एक इंसानी खूबसूरत नौजवान की शक्ल में हज़रत मरियम डर गए। तो जिब्रील अमीन ने फिर बात कही और कि मैं तो अल्लाह का कासिद जिब्रील हूँ और मैं इसलिए आया हूँ ले अहाबा लके गुलाम ज़किया, ताकि एक पाकीज़ा लड़का आपको दिया जाए। तो उन्होंने अर्ज की कि वो लड़का कैसे होगा? उन्होंने कहा कि वो लड़का इसी तरह होगा, ये नहीं कि शादी आपकी की जाएगी और उसके बाद वो जो है वो बच्चा पैदा होगा, बल्कि अल्लाह अपनी कुदरत से जो है वो बच्चा पैदा करेंगे तुम्हारे रहम के अंदर। चाचे जिब्रील अमीन ने फूंक मार दी, हज़रत मरियम जो है उनके रहम के अंदर वो हमल ठहर गया, दर्द जे शुरू हो गया, और जो ही दर्द जे शुरू हुआ हज़रत मरियम वहाँ से रवाना हो गई, वहाँ से निकली और बाहर जंगल, तो उस थोड़ी सी आबादी थी उस वक़्त, तो जंगल की तरफ चली गई। अल्लाह का इसी तरह इशारा था और खालिक़ कायनात ने वहाँ हज़रत मरियम के लिए चश्मा भी पैदा फरमा दिया। जिब्रील अमीन ने पर मारा, वहाँ से चश्मा फूटा और उनके सामने से पानी बहने लगा और एक खजूर खुश्क हो चुकी थी। खजूर जो है, इसका दरख्त जो है, जब ये खुश्क हो जाता है तो उसकी टहनियाँ नीचे को लटक आती हैं, वरना टहनियाँ इसकी यूँ ऊपर को होती हैं, और जब खुश्क हो जाता है तो दूसरे दख्तों की टहनियाँ उसी तरह रहती हैं अकड़ी हुई, लेकिन इसकी टहनी नीचे को वो ढलक आती है, वो नीचे को लटकी हुई थी टहनियाँ। अल्लाह ने फरमाई ये खजूर जो है इसका सहारा ले लो और अभी विलादत होगी। ताकि उसके सहारे से हज़रत मरियम जो है वो बैठ गई और ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हो गए। तो ईसा अलैहिस्सलाम जब पैदा हो गए, अब जाहिर बात है कि औरत को खाने पीने की भी ज़रूरत है। अब पानी का वो स्पेशल चश्मा अल्लाह ने जारी कर दिया और जिब्रील अमीन ने कहा कि अल्लाह फरमाते हैं कि ये जो खजूर है इसकी टहनियाँ जो लटकी हुई हैं इसको यूँ पकड़ कर हिलाओ, तो ताज़ा खजूरें पकी हुई गिरेंगी। हालांकि वो तो खुश्क हो चुकी थी, उसके ऊपर खजूर थी नहीं, लेकिन देख ले जैसे ईसा अलैहिस्सलाम का मामला हुआ इसी तरह ये कुदरत का मामला भी था कि कुदरती तौर पर उस पर खजूरें उसी वक्त लग गई और उसी वक्त पक गई और हज़रत मरियम ने यूं हिलाया तो खजूरें उनके सामने आ गिरी। फरमाया कुली व शराबी, खाओ और पियो पानी, वह कर लिया या नहीं, और अपनी आंखों को ठंडा करो बच्चे को देखकर, और जब तुम्हें इधर से कोई आदमी गुजरता हुआ वो पूछे कि ये बच्चा कहाँ से है, फकूनी इन्नी नजर तो रहमान सवा, तो उसको कह दो कि मैंने ना बोलने की नजर मान रखी है, कि मैंने किसी इंसान से गुफ्तगू नहीं करना। अब ये वक्त गुजर गया तो उसके बाद हज़रत मरियम को हुक्म हुआ कि इस बच्चे को उठाकर बनी इसराइल के पास ले जाओ। अब या अल्लाह वो क्या कहेंगे? फरमाया ये तेरा काम नहीं,
جیسے ہم نے اس کو پیدا کیا ہے اپنی عظیم قدرت سے، اسی طرح اس کے اس معاملے کو بھی ہم اپنی قدرت سے حل کریں گے۔ تو جس وقت بچے کو دیکھا ہے تو مریم کے پاس، تو فوراً قوم کے جو لوگ تھے وہ بیٹھے ہوئے کہنے لگے کہ ہاضا، یہ بچہ کہاں سے لے آئی؟ ماں کا نام کہ میرا سوئن و ماں کا نتموں کے بغیا، تیرا باپ بھی برا آدمی نہیں تھا، تیری ماں بھی زانیہ اور بری عورت نہیں تھی، یہ بچہ کہاں سے لے آئی ہے؟ تیرا تو نکاح ہی کوئی نہیں ہوا۔ حضرت مریم جو ہی یہ بات سنی تو اللہ نے فرمایا تھا کہ جس وقت قوم کا کوئی آدمی بات کرے تو کہو کہ میں نے تو روزہ رکھا ہوا ہے، گفتگو نہ کرنے کا، چپ کا روزہ رکھا ہوا ہے، اور اس بچے کی طرف اشارہ کر دو۔ اشارہ کرنا تمہارا کام ہے، بچے کو بلانا ہمارا کام ہے۔ تو حضرت مریم انہوں نے جب سوال کیا بچہ کہاں سے لے آئی ہے، تو حضرت مریم نے اشارہ کیا، اشارت الیہ، اللہ نے ان کے منہ سے عجیب بات نکالی، کیفا نکلم من کان فی المہد صبیا، ہم اس بچے سے کیسے گفتگو کر سکتے ہیں؟ یہ نہیں کہا، ان کے منہ سے یہ نہیں نکلا یہ بچہ بات نہیں کر سکتا، بلکہ ان کے منہ سے جو بات نکلی وہ یہ تھی کہ ہم اس سے بات نہیں کر سکتے، ہم بچے کی بولی نہیں سمجھ سکتے۔ تو جب ان کی منہ سے یہ بات نکلی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ماں کی گود سے سر اٹھایا، 3 دن کا بچہ ہے، ماں کی گود سے سر اٹھایا اور ماں کی گود میں یوں سیدھے ہو کر عیسیٰ علیہ السلام نے گفتگو شروع کی۔ قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا۔ یہ عیسیٰ علیہ السلام کی تقریر ہے، ان کے سامنے حیران سا، اب ان کی تو بالکل یہ انگلیاں منہ کے اندر تھیں۔ اب مریم سلام اللہ علیہا ان کی پاکیزگی کا اقرار کے کرنے کے علاوہ ان کو کوئی چارہ کار نہیں رہا، ان کے بعد جواب ہی کوئی نہیں۔ جب اتنا بڑا ثبوت پیش کر دیا تو عیسیٰ علیہ السلام دیکھ لیں 3 دن کی عمر ہے اور اللہ نے ماں کی گود میں ان کو یہ فصیح و بلیغ تقریر ان کے منہ سے کروا دی، اور آئندہ کے لیے بشارت دے دی کہ اللہ مجھے پیغمبر بنائیں گے اور مجھے کتاب بھی دیں گے، اور والدہ کے ساتھ اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں والدہ کے ساتھ بہترین سلوک کروں۔ تو عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی والدہ محترمہ کے ساتھ بہترین سلوک کیا۔ یہودیوں کو اطلاع ملی کہ ایک بچہ ایسا پیدا ہوا ہے جس نے ماں کی گود کے اندر گفتگو کی ہے، یہودی دشمن ہو گئے اور عیسیٰ علیہ السلام کے قتل جو ہے اس کے لیے انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ اس بچے کو مار دو۔ حالانکہ ان کی کتاب کے اندر وہ اشارتیں موجود تھیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، ان کو پتہ لگ گیا کہ یہ بچہ وہ ہوگا کہ جس سے تورات کے کئی احکامات جو ہیں اس بچے کی زبان سے اللہ پاک ان کو تبدیل کریں گے اس امت کے لیے جو اس پیغمبر کی امت ہوگی۔ لیکن ضد حسد ایسی چیز ہے، انہوں نے کہا جی اس کو قتل کرو۔ حضرت مریم کو اطلاع مل گئی، اللہ تعالیٰ نے الہام کر دیا، حضرت مریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر وہاں سے چلی گئی۔ آویناہما الی ربوۃ ذات قرار و معین، بلند مقام جو ہے خالق کائنات نے ان کو مہیا فرما دیا، جہاں چشمے تھے، کھانے پینے کی مختلف قسم کے پھل ہر موسم کے وہاں موجود تھے۔ تو حضرت مریم نے وہاں اپنی زندگی کے کئی سال گزارے، اور وہاں کے ایک سردار کو اللہ پاک نے وہ اس کے دل کے اندر ڈال دی بات، اس نے بیٹی کر کے حضرت مریم جو ہے ان کی بہت خدمت کی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بھی پرورش کے اندر خوب خدمت کی۔
تو عیسیٰ علیہ السلام جب بڑے ہوئے تو اللہ نے ان کو معجزات دے دیے، انجیل دے دی،